बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं असद सुबहानी। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे अफसोसनाक खबर के साथ। कोयटा के इलाके मश में नामालूम अफराद की फायरिंग से 11 कारकुन जाँ बहक हो गए। मुसल्लह अफराद ने कारकुनों को अगवा करके करीबी पहाड़ी पर ले जाकर गोलियां मारी। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को घेरे में ले लिया। हमलावरों की तलाश जारी है। यह अफसोसनाक वाकया कोयटा में पेश आया है, जहां पर मच में नामालूम अफराद की फायरिंग से 11 कारकुन जाँ बहक हो गए। मुसल्लह अफराद ने कारकुनों को अगवा किया और करीबी पहाड़ी पर ले जाकर गोलियां मार दी। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को घेरे में ले लिया, जबकि हमलावरों की तलाश जारी है। अफसोसनाक खबर है, आपको बताएं कि कोयटा के इलाके मच में नामालूम अफराद की फायरिंग से 11 कारकुन जाँ बहक हो गए। मुसल्लह अफराद ने कारकुनों को अगवा करके करीबी पहाड़ी पर ले जाकर गोलियां मार दी, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को घेरे में ले लिया। हमलावरों की तलाश जारी है। बहावलपुर में आज पीडीएम की रैली की मेजबानी मरियम नवाज शरीफ करेंगी। मौलाना फजल रहमान और दीगर कायदीन भी शिरकत करेंगे। एमपीए मलिक जहीर की क़यामगाह के लॉन में पंडाल सजा दिया गया है। पीडीएम आज रैली करने जा रही है, जिसकी क़यादत मरियम नवाज शरीफ करेंगी। मौलाना फजल रहमान और दीगर कायदीन भी शिरकत करेंगे। एमपीए मलिक जहीर की क़यामगाह के लॉन में पंडाल सजा दिया गया है। पीडीएम आज बहावलपुर में रैली निकालने जा रही है, जिसकी क़यादत मरियम नवाज शरीफ करेंगी। मौलाना फौज रहमान और दीगर कायदीन भी इस रैली में शिरकत करेंगे। एमपीए मलिक जहीर के क़यामगाह के लॉन में पंडाल सजा दिया गया है। बहावलपुर में पीडीएम की रैली की तैयारियां मुकम्मल कर दी गई हैं। कारकुनान पहुंचना शुरू हो गए। आपको बताएं कि पीडीएम की रैली की तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं और कारकुनान पहुंचना शुरू हो गए हैं। आज पीडीएम रैली निकालने जा रही है, जिसकी क़यादत मरियम नवाज शरीफ करेंगी, जबकि मौलाना फौज रहमान भी शिरकत करेंगे। और पीडीएम की रैली की तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर दी गई हैं और कारकुनान भी पहुंचना शुरू हो गए हैं। मजीद बता रहे हैं गुलाम मुर्तज़ा। जी हाँ, मैं इस वक्त मौजूद हूँ मुस्लिम लीग नून के एमपीए ज़हीर चन्नड़ गाह की रिहाइशगाह पर। अगर पीडीएम की तैयारी के हवाले से बात की जाए तो यहाँ पर तैयारियाँ अरगुज पर हैं। यहाँ पर पीडीएम के सियासी कायदीन के लिए स्टेज तैयार कर लिया गया है। अगर कुर्ते के हवाले से बात की तो 5000 के करीब कुर्सियाँ लगा दी जा चुकी हैं। अगर कारकुनान के हवाले से बात की जाए तो कारकुनान काफ़ी तादाद में आ चुके हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कि यहाँ पर पीडीएम के सियासी दिन आए और उनका पुरजोर इस्तकबाल करें और रैली को यकीनी बनाएं। अगर रैली के हवाले से बताएं तो रैली मैकडोनल्ड चौक से इकबाल चन्नड़ की रिहाइशगाह पर आएगी और यहाँ से आगे रैली की सूरत इख्तियार कर जाएगी। और यहाँ मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब कहती हैं, शहबाज शरीफ को जेल में 100 दिन हो गए, 100 पैसे की करप्शन साबित ना हो सकी। शहबाज शरीफ के खिलाफ लहराए गए कागज अदालतों में पेश नहीं होते। इमरान खान ने पीडीएम से एनआरओ लेने के लिए शहबाज शरीफ और ख्वाजा आसिफ को गिरफ्तार किया। इमरान साहब को मालूम है कि शहबाज शरीफ की मुल्क चलाने की पूरी तैयारी है। मरियम नवाज शरीफ, आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब की हुकूमत पर कड़ी तनकीद। उनका कहना था कि शहबाज शरीफ के खिलाफ लहराए गए कागज अदालतों में पेश नहीं होते। इमरान खान ने पीडीएम से एनआरओ लेने के लिए शहबाज शरीफ और ख्वाजा आसिफ को गिरफ्तार किया। इमरान साहब को मालूम है कि शहबाज शरीफ की मुल्क चलाने की पूरी तैयारी है। दूसरी जानिब मोमिन खुसूसी फिरदौस आशिकाबान कहती हैं, नून लीग ने पंजाब को कर्ज में डुबोकर अवाम को माशी घाव दिए हैं। हम माली मुश्किलात का मुकाबला हिकमत अमली के साथ करेंगे। कफायत शौरी के बायस मुसलसल 5वें माह करंट अकाउंट सरप्लस है। कोरोना के दौरान माली मुश्किलात के बावजूद आवाम को 56 अरब का टैक्स रिलीफ दिया गया। वसूलियों की मद में रवा माली साल के इब्तदाई 6 माह में 42% इजाफा हुआ है। पंजाब की मोमिन खुसूसी फिरदौस आशिकाबान कहती हैं, नून लीग ने पंजाब को कर्ज में डबोकर आवाम को गहरे माशी घाव दिए हैं। हम माली मुश्किलात का मुकाबला हिकमत अमली के साथ करेंगे।
कफायत शौरी के बायस मुसलसल 5वें माह करंट अकाउंट सरप्लस है। कोरोना के दौरान माली मुश्किलात के बावजूद आवाम को 56 अरब का टैक्स रिलीफ मिला। वसूलियों की मद में रवा माली साल के इब्तदाई 6 माह में 42% इजाफा हुआ। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आपको बताएं कि सीनियर सियासतदान हाफिज हुसैन अहमद कहते हैं कि नवाज शरीफ से फवायद हासिल करने के लिए JUI फे को JUI फवायद में बदला गया। मौलाना ने नवाज शरीफ को खुश करने के लिए हमें पार्टी से निकाला। लॉन्ग मार्च, ज़िमनी इंतखाबात, सेनेट इलेक्शन और असीफों पर पीपल्स पार्टी जीत गई। JUI फे के साबिक रहनुमा हुसैन अहमद कहते हैं कि नवाज शरीफ से फवायद हासिल करने के लिए JUI फे को JUI फवायद में बदला गया। मौलाना ने नवाज शरीफ को खुश करने के लिए हमें पार्टी से निकाला। लॉन्ग मार्च, ज़िमनी इंतखाबात, सेनेट इलेक्शन और असीफों पर पीपल्स पार्टी जीत गई। इस्लामाबाद में उसामा कत्ल केस चीफ कमिश्नर ने JIT तश्कील दे दी। JIT के सरबराह SP सदर सरफराज विर्क और 7 मेंबरान होंगे। ISI, MI और IB का भी एक नुमाइंदा JIT में शामिल। DSP रमना, DSP इन्वेस्टिगेशन और SHO रमना भी JIT में शामिल। JIT इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के सेक्शन 19 के तहत चीफ कमिश्नर ने तश्कील दी। टीम जल्द अज जल्द अपनी तहकीकाती रिपोर्ट मुकम्मल करके पेश करेगी। कल अफसोसनाक वाक़या पेश आया था जिसमें उसामा कत्ल कर दिया गया था। उसामा कत्ल केस में चीफ कमिश्नर ने JIT तश्कील दे दी है। JIT के सरबराह SP सदर सरफराज विर्क और 7 मेंबरान होंगे। ISI, MI और IB का भी एक नुमाइंदा JIT में शामिल। DSP रमना, DSP इन्वेस्टिगेशन और SHO रमना भी JIT में शामिल। JIT इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के सेक्शन 19 के तहत चीफ कमिश्नर ने तश्कील दी है। टीम जल्द अज जल्द अपनी तहकीकात मुकम्मल करके रिपोर्ट पेश करेगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज शरीफ ने सवाल पूछते हुए कहा है कि इस्लामाबाद में बेकसूर तालिब इल्म के कत्ल का जिम्मेदार कौन है। मरियम नवाज का ट्विटर पर जारी करदा अपने एक बयान में कहना था कि रातों को मेहनत मजदूरी करके अपने घर वालों के लिए रिस्क हलाल कमाकर लाने वाले इस बेकसूर तालिब इल्म के कत्ल का जिम्मेदार कौन है। इंसानी जान की हुर्मत जिस तरह पिछले 2.5 साल में पामाल हुई है, इसकी मिसाल नहीं मिलती। इससे ज्यादा बेहिस हुकूमत आज तक नहीं देखी। उसामा कत्ल केस के हवाले से मरियम नवाज ने ट्वीट किया है। उनका कहना था कि रातों को मेहनत मजदूरी करके अपने घर वालों के लिए रिस्क हलाल कमाकर लाने वाले इस बेकसूर तालिब इल्म के कत्ल का जिम्मेदार कौन है। इंसानी जान की हुर्मत जिस तरह पिछले 2.5 साल से पामाल हुई है, इसकी मिसाल नहीं मिलती। इससे ज्यादा बेहिस हुकूमत आज तक नहीं देखी। अभी आपको बताएं कि PDM ने ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने का ऐलान कर दिया। सेनेट इलेक्शन के बारे फैसला मौखर कर दिया। 19 जनवरी को रावलपिंडी में इलेक्शन कमीशन और नैब ऑफिस के सामने एहतजाज करने का ऐलान। मौलाना फजल रहमान कहते हैं हुकूमत के पास सिर्फ 1 माह बाकी। लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ करना है या रावलपिंडी की जानिब, जल्द फैसला कर लेंगे। नाहिल हुकूमत से निजात के लिए पहले से ज्यादा पुरस्म है। उनकी बौखलाहट और खौफ की अलामतें हैं कि एक निहत्ती तंजीम जो रजाकार है, जो दरिया बिछाने वाली जलसे के इंतज़ाम को और जिनकी तारीफ़ें कर चुके हैं इससे कबल ये लोग कि इसने 40 लाख के इज्तिमा को 3 दिन तक किस तरह नज़म प्रोवाइड किया। 2001 में 22 लाख के इज्तिमा को इन्होंने किस तरह, और उनकी तारीफ़ें वज़ीर दाखिला नहीं किया उस ज़माने में जी। आज वो उनको और कुछ नहीं मिल रहा सिवाय इस बात के, और ये रजिस्टर्ड है। जमीयत उलमा इस्लाम एक रजिस्टर्ड पार्टी है और हर तंजीम की एक रज़ाकार तंजीम हुआ करती है। अब अगर आप किसी पार्टी को नीचा दिखाने के तुम्हें कुछ नहीं मिल रहा तो बेगुनाही को जुर्म बना देते हो। तो आपको मालूम होना चाहिए कि हम ऐलान जंग कर चुके हैं। तुमने क्या ऐलान जंग करना है हमारे खिलाफ? तुम्हारा कानून बेबस हो जाएगा। मैं उस कानून का एहतराम करूंगा
جو قانون مجھے تحفظ فراہم کرے گا، جو قانون میرے جمہوری آئینی اور قانونی حق کو سلب کرنے کے لیے استعمال ہوگا، مجھ پر اس قانون کا احترام لازم نہیں ہے۔ ادارہ نہیں ہے، یہ انتقامی ادارہ ہے، یہ ایک کٹ پتلی ادارہ ہے، ہم اس کے احتساب کو تسلیم نہیں کرتے۔ احسن اقبال کہتے ہیں پی ڈی ایم کے اجلاس نے حکومتی ترجمانوں کے دعووں پر پانی پھیر دیا، حکومت کو گھر بھیج کر ہی دم لیں گے۔ پی ڈی ایم تحریک حکومتی ہتھ کنڈوں سے متاثر نہیں ہوگی، ہمارا مقصد سیاست، معاشرت اور سیکیورٹی کے سکون کو مضبوط کرنا ہے۔ اپنی کرپشن کا اپوزیشن پر الزام لگا کر پردہ ڈالنا حکومت کا وتیرہ ہے۔ کہ فورن فنڈنگ کیس کا 1 مہینے کے اندر فیصلہ کیا جائے، اور اس مقصد کے لیے 19 جنوری کو پی ڈی ایم کی جماعتیں اور قیادت الیکشن کمیشن کے سامنے اپنے اس مطالبے کا اعادہ کریں گے۔ اسی طرح ہمیں اب یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ نیب کس طرح اس حکومت کا اعلی کار بن کے کام کر رہا ہے۔ ایک کے بعد دوسرا کیس جو اپوزیشن کے خلاف بنایا جا رہا ہے وہ حکومت کے جھوٹ کا پول کھولنے کے لیے کافی ہے۔ خواجہ آصف صاحب کو جس کیس میں پکڑا گیا ہے اس کا فیصلہ سپریم کورٹ سے ہو چکا ہے، اور جس معاملے کو سپریم کورٹ طے کر چکی ہے اس میں اب نیب کا ایک جھوٹا کیس بنا کے انہیں پکڑنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ نیب کی 90 دن کی قید کے قانون کا ناجائز استعمال کیا جائے اور اپوزیشن کے لوگوں کو عدالتوں کے چکر میں ڈال کے اپوزیشن کی تحریک کو کمزور کیا جائے۔ ہم بریک کے بعد خوش آمدید۔ مشیر برائے داخلہ و احتساب بیرسٹر شہزاد اکبر کا کہنا ہے کہ خواجہ آصف نیب کو مطمئن نہیں کر سکے۔ 1993 میں اثاثے صرف 51 لاکھ روپے تھے۔ یو اے ای میں ماہانہ 22 لاکھ روپے تنخواہ کا کوئی ثبوت نہیں دیا، لیکن رہنما نے اپنے قائد کی طرح ٹی ٹی کا طریقہ اپنایا، وزارت جاتے ہی نوکری بھی چلی گئی۔ قانون اگر آپ اپنے سامنے رکھیں تو قانون کے مطابق آپ اگر وزیر ہیں تو چلیں شاید آپ کوئی سائڈ جاب کر سکتے ہیں یا بزنس کر سکتے ہیں، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ اس کا ثبوت ہونا چاہیے۔ اب وہ جو 14 کروڑ روپے دکھائے جا رہے ہیں سیلری کی مد میں، اس کا ثبوت کیا ہے؟ دنیا کے کسی بھی آپ ملک میں چلے جائیں، وہاں پہ آپ کی جو سیلری ہے وہ آپ کے سیلریڈ اکاؤنٹ میں جاتی ہے، دینے والا جو ہے وہ اس کو اپنے اکاؤنٹ سے آپ کے اکاؤنٹ ٹرانسفر کرتا ہے۔ بہت کم جگہوں پہ ہوگا کہ شاید آپ کو تھرو چیک دے دیا جائے۔ اب یہ واحد کیس ہے پوری دنیا کا کہ 22 لاکھ روپیہ ماہانہ سیلری کا ثبوت مانگیں تو وہ کہتے ہیں نہیں نہیں وہ مجھے کیش دیتے تھے۔ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو آپ کلیم کر رہے ہیں 14 کروڑ روپیہ آپ آمدن کے طور پہ، اس کے لیے آپ کوئی ثبوت تو دکھائیے۔ آپ کریڈٹ کارڈ لینے جائیں تو وہ بھائی آپ سے کوئی سیلری سرٹیفکیٹ پہ نہیں دیتے آپ کو، وہ کہتے ہیں آپ پہلے اپنا ساتھ یہ جو سیلری کا اکاؤنٹ ہے وہ دکھائیے، یہ پے سلپ دکھائیے، وہ ان کے پاس کوئی نہیں ہے۔ جب دبئی کے اکاؤنٹس کی کچھ چیزیں دیکھی گئی، اس میں سارے کیش ڈپازٹس ہیں دبئی کے اکاؤنٹ میں۔ خواجہ صاحب چونکہ تھوڑے سے سمجھدار تھے تو انہوں نے اپنے دبئی کے اکاؤنٹ سے اپنے پاکستان کے اکاؤنٹ میں ٹی ٹی لگائی، تو یہاں تو ایف بی آر کو مطمئن ہو گیا کہ ان کے اپنے اکاؤنٹ سے آ رہی ہے، اور دبئی کے اکاؤنٹ کو یہاں یہ دکھایا کہ جی میں وہاں سیلری وصول کرتا ہوں، جبکہ سیلری کیش کی صورت میں وصول ہو رہی ہے، تو اس کے اوپر اس کو تصور نہیں کیا جا سکتا کہ یہ آپ کی سیلری ہے، یہ آپ کی لیجیٹمیٹ سورس ہے۔ اچھا، دوسری سب سے حیرت کی بات ہے کہ خواجہ صاحب کو یہ نوکری صرف اس وقت ملی ہوئی تھی جب وہ وزیر وزارت میں تھے۔ جس دن یہاں سے فارغ ہوئے 2018 سے، وہ نوکری بھی چلی گئی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ تو پہلے چلے بڑے مصروف تھے اور آپ رات کو یہ والی نوکری بھی کرتے تھے، اب تو آج کل آپ فارغ ہیں، پی ڈی ایم بھی فس ہو چکی ہے، تو آج کل آپ یہ نوکری کیوں نہیں کر رہے؟ یہ جو ایڈوائزری آپ کرتے تھے یہ 2018 کے بعد ختم کیوں ہوگی؟ اگر آپ اتنے ہی ہونہار ہیں تو آج کل بھی تو آپ کو ظاہری بات ہے کوئی نوکری کی ضرورت ہوگی، وہ نوکری آپ کیوں نہیں کرتے؟ اب تو آپ وزیر خزانہ پنجاب ہاشم جمع بخت کہتے ہیں معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے، رواں سال پی آر اے میں 140 ارب روپے ٹیکس اکٹھا کریں گے۔ پنجاب میں ای پے کو فروغ دیا،
موبائل فون کے ذریعے بھی ای چالان جمع کرایا جا سکتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کامیاب جوان روزگار کے تحت قرضے دیے جا رہے ہیں۔ سابق حکومت ہمارے لیے مشکلات چھوڑ کر گئی۔ اللہ کے فضل و کرم سے پنجاب کی تاریخ میں اس سے بڑا ٹیکس ریلیف بجٹ آج تک نہیں دیا گیا۔ 56 ارب کے ٹیکسز ہم نے اس بجٹ میں ان کے ریٹس کم کیے، سلیش کیے اور کہیں کہیں تو بالکل ہی ختم کر دیے، اور 56 ارب روپے کی ٹیکس ریلیف ہم نے اس بجٹ میں دی۔ اس کا اللہ کے فضل و کرم سے جو ہمیں فائدہ ہوا وہ یہ ہے کہ اس مالی سال میں پنجاب کی تاریخ کی سب سے بڑی ٹیکس ریلیف بھی دی گئی، اور پنجاب کی تاریخ کی PRA کی سب سے بڑی ٹیکس کلیکشن بھی کی گئی۔ یہ عوام کا اس حکومت پر جو اعتماد ہے اس کی نشانی ہے کہ اس نے اس حکومت کو واقعی سمجھا ہے کہ جو عوام کا پیسہ ہے وہ عوام کی فلاح کے لیے لگ رہا ہے، اور ٹیکس کلچر کو فروغ دیا گیا۔ میں کچھ آپ کو یہ بتاتا چلوں ضرور اس وقت کہ معیشت میکرو اکنامک انڈیکیٹر، جس میں کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ایک بڑا امپورٹنٹ انڈیکیٹر ہے، پچھلے 5 مہینے سے وہ سرپلس دکھائی جا رہا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جن مشکل معاشی حالات میں ہمیں یہ ملک ملا، ہمیں یہ بڑے کٹھن فیصلے کرنے پڑے۔ ان فیصلوں کو کرنے کے لیے جو ہمارا عزم تھا، جو ہمارا ریزولو تھا، اس میں بہت زیادہ ہمارا سیاسی سرمایہ لگا تاکہ ہم ایک باری اس ملک کی معاشی ڈھانچے کی خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ لاپرواہی اور بے احتیاطی سے کرونا بے قابو، دوسری لہر میں اموات بڑھنے لگی ہیں۔ 24 گھنٹوں میں مزید 53 مریضوں کا انتقال، اموات کی تعداد 10,311 ہو گئی۔ مزید 2,272 افراد میں کرونا وائرس کی تشخیص ہو چکی ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق ملک بھر میں 24 گھنٹوں کے دوران 2,272 مثبت کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ کرونا وائرس سے مزید 53 افراد جاں بحق ہونے کے بعد اموات کی مجموعی تعداد 10,311 تک پہنچ گئی، جبکہ ایکٹیو کیسز کی تعداد 35,663 بتائی گئی ہے۔ NCOC کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 44,392 کرونا ٹیسٹ کیے گئے۔ ملک بھر میں اب تک 68,19,699 کرونا ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں، جبکہ کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 4,86,634 ہو گئی ہے۔ صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 4,40,660 ہے۔ کیسز کے لحاظ سے سندھ پہلے نمبر پر ہے، جہاں 2,17,636 افراد متاثر ہیں۔ خیبر پختونخوا میں 59,255، پنجاب میں 1,40,188، اسلام آباد 38,146، بلوچستان میں 18,000، آزاد کشمیر میں 8,235 کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ ادھر دنیا بھر میں کرونا سے 18,43,000 ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ مریضوں کی تعداد 8,49,00,000 تک جا پہنچی۔ امریکہ میں 3,58,000، برازیل میں 1,95,000، بھارت میں 1,49,000، میکسیکو میں 1,26,000، روس میں 58,000، فرانس میں 64,000 اور سعودی عرب میں 6,239 اموات ہو چکی ہیں۔ دنیا میں کرونا کے 6,93,000 سے زائد مریض صحت یاب ہو چکے ہیں اور 2,30,38,000 سے زائد زیر علاج ہیں۔ امریکہ میں کرونا کی صورتحال سب سے خوفناک ہے، جہاں 3,58,682 اموات ہو چکی ہیں اور 2,09,04,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ بھارت کرونا کیسز کے اعتبار سے دنیا میں دوسرے نمبر پر ہے، جہاں اموات کی تعداد 1,49,471 اور 1,03,24,000 سے زائد افراد میں وائرس کی تشخیص ہو چکی ہے۔ برازیل میں کرونا سے ہونے والی اموات کی مجموعی تعداد 1,95,742 اور 77,16,000 سے زائد افراد متاثر ہیں۔ روس میں 32,12,000 سے زائد افراد کرونا وائرس سے متاثر ہو چکے ہیں اور اموات کی مجموعی تعداد 58,002 ہے۔
کچھ دیگر خبریں شامل کرتے ہیں. آپ کو بتائیں کہ ملک بھر میں تعلیمی ادارے مرحلہ وار 25 جنوری سے کھولنے کی تجویز پر فیصلہ پیر کو ہوگا. پہلے مرحلے میں ملک بھر کے پرائمری سکولز کھولنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اس تجویز پر کوئی بھی فیصلہ پیر 4 جنوری کو ہونے والے بین الصوبائی وزرائے تعلیم کانفرنس میں کیا جائے گا. چاروں صوبوں کے وزرائے تعلیم بھی شرکت کریں گے. نیب نے سال 2018 سے 2020 تک کی کارکردگی رپورٹ جاری کر دی ہے. جاوید اقبال کی قیادت میں نیب کی 3 سالہ کارکردگی شاندار رہی. چیئرمین نیب جاوید اقبال کہتے ہیں کرپشن تمام برائیوں کی جڑ ہے. نیب کرپشن کے خاتمے کے لیے کوشاں ہے. آپ کو بتائیں کہ چیئرمین نیب جاوید اقبال کہتے ہیں کہ کرپشن تمام برائیوں کی جڑ ہے. نیب کرپشن کے خاتمے کے لیے کوشاں ہے. آپ کو بتائیں کہ رپورٹ جاری کی گئی ہے. جاوید اقبال کی قیادت میں نیب کی 3 سالہ کارکردگی شاندار رہی. چیئرمین نیب جاوید اقبال کہتے ہیں کرپشن تمام برائیوں کی جڑ ہے. نیب کرپشن کے خاتمے کے لیے کوشاں ہے. ملتان میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی زیر صدارت اجلاس ہوا. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ ملتان مستقبل کا صوبائی دارالحکومت ہے. شہر میں میگا پروجیکٹس شروع کرنے کی ضرورت ہے. وزیراعظم کے متوقع دورہ ملتان پر ترقیاتی پیکج کا اعلان ہوگا. ہمارا فوکس شہر اور دیہی آبادی کی ترقی پر ہے. ملک کے مختلف علاقوں میں گیس کی عدم فراہمی یا پریشر میں کمی کی صورتحال برقرار ہے. کئی شہروں میں لوگ سخت پریشانی سے دوچار ہیں. کراچی میں گیس کی قلت کے باعث گھریلو اور صنعتی صارفین پریشان ہیں. تندوروں، چائے خانوں اور ہوٹلز پر بھی لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے. ادھر گجرانوالہ میں سردی بڑھتے ہی چولہوں سے گیس غائب ہو گئی. دوسری جانب ملتان میں CNG اسٹیشنز بند ہونے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے. سعودی عرب کا آج سے دوبارہ انٹرنیشنل فلائٹ آپریشن بحال کرنے کا اعلان. سعودی عرب کی جانب سے 21 دسمبر کو انٹرنیشنل فلائٹ آپریشن معطل کر دیا گیا تھا. فضائی حدود کے علاوہ زمینی اور سمندری راستوں سے بھی آمد و رفت ممکن ہوگی. کورونا کی سنگین صورتحال کے پیش نظر سعودی عرب نے 21 دسمبر کو فلائٹ آپریشن معطل کر دیا تھا. سعودی وزارت داخلہ نے کورونا وائرس کی نئی شکل کے باعث ملک کی تمام سرحدیں اور فضائی پروازیں ایک ہفتے کے لیے بند کر دی تھیں اور بعد ازاں 27 دسمبر کو اس میں مزید ایک ہفتے کی توسیع دی گئی تھی. آج اتوار 3 جنوری کو ختم ہو گئی ہے. جماعت اسلامی کے مرکزی مجلس شورا کا افتتاحی اجلاس. سینیٹر سراج الحق نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حکمرانوں کی فرسودہ پالیسیاں جاری رہیں تو خدا نہ خواستہ ملک ڈیفالٹ کر جائے گا. سینیٹر سراج الحق نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ PTI کے تبدیلی کے دعوے جھوٹ کے پہاڑ ثابت ہوئے. احتساب کا نعرہ مذاق بن کر رہ چکا. موجودہ اور سابقہ حکمران پارٹیاں عوام کو ریلیف دینے میں ناکام ہو گئی ہیں. کشمیر کا سودا کر دیا گیا. ناانصافی اور ظلم کے نظام پر خاموش نہیں رہ سکتے. امریکی فرم کو 4.5 ارب روپے ذمہ داران کے اثاثے بیچ کر ادا کیے جائیں. جماعت اسلامی واحد جمہوری جماعت ہے جو فیملی کلب نہیں، نظام بدلنے کے لیے میدان عمل میں ہے. مجلس شورا کا اجلاس 3 دن تک جاری رہے گا.
कहते हैं शौक का कोई मोल नहीं। दुनिया भर की तरह लाहौर में भी खूबसूरत परिंदों और पालतू जानवरों से प्यार करने वालों की कमी नहीं है। लाहौर के टोरंटो मार्केट में कौन कौन से पालतू जानवर और परिंदे मौजूद हैं और उनकी कीमत क्या है, देखते हैं शुएब हाशमी की रिपोर्ट। आज हम मौजूद हैं लाहौर की मारूफ टोरंटो मार्केट में। आज हम आपको टोरंटो मार्केट में विज़िट करवाएंगे और आपको दिखाएंगे कि यहाँ पर पालतू जानवर, पालतू परिंदे जो हैं वो किस किस नस्ल के यहाँ पे अवेलेबल हैं और उनकी क्या क्या कीमतें हैं। तो आइए हमारे साथ चलते हैं मार्केट की तरफ और आपको विज़िट करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? अरसलान। अरसलान। अरसलान, आपने ये जो डॉग पकड़ा हुआ है ये कौन सा है? प्योर जर्मन शेफर्ड। जर्मन शेफर्ड। जर्मन शेफर्ड डॉग है। तो ये कितने का है बच्चा इसका? 40,000 का। 40,000 का। और ये जो जर्मन शेफर्ड ये बड़ा हुआ पड़ा हुआ है, ये बड़े वाला डॉग है, इसकी क्या कीमत है? ये 90,000 का। 90,000 रुपए का। अच्छा, ये जो आप बेच रहे हैं तो इनके कोई डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वो भी हैं आपके पास? ठीक है। तो ये कहाँ से मंगवाया आपने? ये हमने पाले हुए हैं घर में। आपने खुद पाले हुए हैं। ठीक है। और ये आपके पास ये बिल्ली मुझे नजर आ रही है, ये बिल्ली ये कौन सी नस्ल की बिल्ली है? ये पर्शियन पंच फेस में। पर्शियन पंच फेस में। कितने की है ये? 5 की। 5,000 रुपए की। और ये ऊपर वाली है वो भी ये सेम है? वो 8 की है। 8 की है। कौन सी है वो? पर्शियन पंच फेस में। पंच फेमिंग। मतलब 8,000 रुपए की और ये वाली 5,000 रुपए की। क्या फर्क क्या है इन दोनों में? कलर का फर्क? कलर का फर्क है। व्हाइट वाली महंगी है यार, इतनी महंगी बिल्ली। देख ले फिर कलर। अच्छा, कलर का होता है। आइए जी मार्केट की तरफ चलते हैं और भी आपको विजिट करवाते हैं। मेरे साथ है, ये आपको दिखाते हैं यहाँ पे कि ये आप देख सकते हैं, मेरे कैमरामैन अगर आपको दिखाएं तो ये छोटे छोटे डॉग्स हैं। ये जर्मन शेफर्ड नस्ल का ये बच्चा है और ये तकरीबन 20,000 रुपए के करीब, 10,000 रुपए के करीब आपको ये अवेलेबल होता है। मार्केट की तरफ मज़ीद चलते हैं, मज़ीद लोगों को से पूछते हैं, दुकानदारों से पूछते हैं कि उनके पास कौन कौन सी नस्ल के जानवर जो हैं वो मौजूद हैं और उनकी क्या कीमतें हैं। इस शॉप में इन्होंने कौन कौन से बर्ड्स जो हैं वो रखे हुए हैं, तो मेरे कैमरामैन आपको दिखा सकें तो आप ये देख सकते हैं कि ये बड़ी मोटी ताज़ी मुर्गी जो है वो ये यहाँ पे नज़र आ रही है आपको। यहाँ पे दुकानदार से ये जानते हैं, इनसे पूछते हैं कि ये जो मुर्गी है मोटी ताज़ी ये कहाँ से मंगवाई है इन्होंने और कहाँ से। जी अस्सलाम वालेकुम, आप इस शॉप पे होते हैं जी? क्या नाम है आपका? मलिक हबीब। मलिक हबीब साहब। अच्छा मलिक साहब, आप मुझे बताएंगे ये जो मोटी ताज़ी मुर्गी नज़र आ रही है ये कौन सी नस्ल है? ये गोल्डन बफ है। गोल्डन बफ है। तो कितना वेट होगा इसका? इसका होता है कि मैं 3.5 किलो। 3.5 किलो। और कितने पैसों में ये अवेलेबल होगा? ये 8,000 रुपये का पेड़ होता है। 8,000 रुपए का पेड़ है। तो ये क्या पाकिस्तान से मिलती है या पाकिस्तान से बाहर से, कहाँ से मंगवाई? ये पाकिस्तान से मिलती है आजकल। पाकिस्तान से मिल जाती है क्योंकि ऐसी देखने में कम ही मिलती है। तो ये कोई नायाब नस्ल है या आपने खुद कोई फॉर्म बनाया हुआ है इसका? ये फॉर्म है अपना, ये नयाब नस्ल है, गोल्डन बफ को खिलाते हैं जी, नयाब नस्ल है। ठीक है। आपके पास बर्ड्स भी हैं, दुकान में अंदर चलते हैं, आपको परिंदे भी दिखाते हैं और मेरे साथ आइए जी। मेरे कैमरामैन अगर आपको दिखा सकें तो ये भी एक बर्ड अवेलेबल है। ये कौन सा बर्ड है आप मुझे जरा बताएंगे? ये फाख्ता है। ये फाख्ता है। तो कितने का इसका पेड़ है? ये 1,000 रुपये का। 1,000। कुछ और बर्ड्स जो हैं वो भी आपको दिखाते हैं। जी नाज़रीन, आपको एक और दुकान का विजिट करवाते हैं, देखते हैं कि इनके पास कौन कौन से बर्ड्स हैं और इन्होंने अपनी शॉप पे क्या रखा हुआ है, क्या प्राइजेस हैं। इनके पास नायाब मोर जो हैं वो भी दिखाई दे रहे हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के परिंदे हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की मुर्गियाँ जो हैं वो भी इनके पास हैं। यहाँ एक कस्टमर आए हुए हैं जो कि देख रहे हैं परिंदों को और वो ख़रीदना चाह रहे हैं, इनसे भी बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। सर क्या नाम है आपका? जी महमूद नाम है जी। महमूद साहब, आप कोई बर्ड्स देख रहे हैं, को खरीदने के लिए आए हुए हैं? जी जी, मैं ये लेने के लिए आया हूँ, अल्लाह करे को सौदा बन जाए। आजकल वो सर्दियों का सीज़न है ना इनका, तो उस लिहाज से ज़रा कॉस्टली हैं, महंगे हैं, तो हमें भी चाहिए, देख रहे हैं, अल्लाह करे को मिल जाए। आपने पहले भी कुछ घर में रखे हुए हैं या क्या खास बच्चों के लिए? अक्सर होता है कि पेरेंट्स आते हैं, बच्चे खुश होते हैं छोटे छोटे परिंदों को देख के, बच्चों के लिए ले रहे हैं या कि वैसे? नहीं, मैंने काफ़ी अरसे से रखे हुए हैं और मैं जब ये सीज़न आता है ना तो फिर रद्दोबदल करनी होती है, उस लिहाज से फिर मार्केट में आते हैं।
नाजरीन, आज हमने आपको टोरंटन मार्केट का विजिट करवाया, मुख्तलिफ किस्म के परिंदे और मुख्तलिफ किस्म के जानवर जो हैं वो आपको दिखाए और ख़ास तौर पर उनकी इकसाम के बारे में आपको। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए